प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 9th साइंस का जो चैप्टर है डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, उसी की कंटिन्यूशन हम करने जा रहे हैं। कल हमने इस चैप्टर को स्टार्ट किया था। तो कल हमने कहा था कि डाइवर्सिटी क्या होती है और जो क्लासिफिकेशन है, जो बेसिक जो चीज़ इसमें थी, जो क्लासिफिकेशन थी, यानी प्लांट्स और एनिमल्स को क्लासिफाई करना, वो इसका खास टॉपिक है इस पूरी लेसन का। उसको हमने कल इन डिटेल डिस्कस किया था कि क्लासिफिकेशन जो है इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है हमें और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, उसको हमने डिस्कस किया था। तो आज हम देखेंगे कि कौन कौन से ऐसे साइंटिस्ट्स थे जिन्होंने इस क्लासिफिकेशन जो है इसकी बुनियाद रखी और उनका जो नज़रिया था वो क्या था, किसका नज़रिया बेहतर था, किसके नज़रिए में कुछ कमियां पाई गई, तो वो भी हम जानेंगे आज इस टॉपिक में। फिलहाल आज हम इन्हीं साइंटिस्ट्स के बारे में बात करेंगे और कल जो है, जो हमें इंशाल्लाह जो नेक्स्ट लेक्चर हमारा होगा, उसमें हम जो क्लासिफिकेशन की गई है, किस तरह से वो क्लासिफिकेशन की गई है, उसका हम थोड़ा सा उसको डिस्कस करेंगे ताकि बात पूरी समझ आ जाए हमें। तो चलिए आज हम देखेंगे कि जो क्लासिफिकेशन है इसकी बुनियाद असल में रखी किसने है और किस तरह इन्होंने कहा। जैसे मैंने आपको कल भी कहा था, क्लासिफिकेशन हम अपनी ज़िंदगी के हर शोबे में करते हैं, हर हिस्से में करते हैं। हम भी अपने घर में अपनी बुक्स वगैरह उनको भी क्लासिफाई करके रखते हैं। तो चलिए आज हम देखेंगे कि इस क्लासिफिकेशन जो है इसकी बुनियाद कहाँ पे रखी। सबसे पहले जो एरिस्टोटल थे, एरिस्टोटल ने सबसे पहले एक कॉन्सेप्ट दिया, क्लासिफिकेशन जो है उसने एक क्लासिफिकेशन का मॉडल पेश किया। तो एरिस्टोटल ने जो एनिमल्स है उनको दो ग्रुप्स में बांटा। एक वो ग्रुप था जो लैंड पे रहते हैं और एक वो ग्रुप था जो पानी में रहते हैं। यानी उसने एनिमल्स को क्लासिफाई किया। क्लासिफाई उसने इस बुनियाद पे किया कि लिविंग वो रहते कहाँ पे हैं। एनिमल्स की ऐसी लाखों की स्पीशीज हैं जो पानी में रहती हैं और बहुत सारी स्पीशीज ऐसी हैं जो लैंड पे भी रहती हैं। तो एरिस्टोटल ने यही अपना नुक्ता नज़र पेश किया कि हम एनिमल्स को दो ग्रुप्स में तकसीम करेंगे। एक वो एनिमल्स हैं जो लैंड पे रहते हैं और दूसरे वो एनिमल्स हैं जो पानी में रहते हैं। लेकिन इसमें जो लूप होल्स थे इस क्लासिफिकेशन में, इस थ्योरी में, एरिस्टोटल की इस थ्योरी में, वो ये बात थी कि जो समंदर में एनिमल्स रहते हैं उनमें बहुत सारी डाइवर्सिटी पाई जाती थी। यानी इसी बुनियाद पे कि रहने की बुनियाद पे कि पानी में जो रहते हैं, इस बुनियाद पे हम इनको कैटेगराइज करें, ये कुछ सही नहीं लग रहा था। क्योंकि जो जानवर पानी में पाए जाते हैं उनकी अक़साम जो है अनगिनत है, लेकिन उनमें जो डाइवर्सिटी पाई जाती थी वो इस थ्योरी को सपोर्ट नहीं कर पाती थी। मैं मिसाल आपसे कहूँगा, अगर हम फ्रॉग लेंगे, फ्रॉग एक ऐसी स्पीशीज़ है जो लैंड पे भी रहती है और वाटर में भी रहती है। इसी तरह अगर हम क्रोकोडाइल लेंगे, क्रोकोडाइल लैंड पे भी रह सकता है, पानी में भी रह सकता है। इस तरह के लूप होल्स इस थ्योरी में थे। तो इस थ्योरी को डिस्कार्ड करने के बाद
اور بایولوجسٹس آئے جن میں سے جو خاص جن کا نام میں لینا چاہوں گا، جنہوں نے اصل میں بنیاد کلاسیفیکیشن کی رکھی ہے، وہ ہے بایولوجسٹ ہیکل ہے، وہ وٹاکر ہے، اور کارل ویز۔ سب سے زیادہ جو، حالانکہ ہر کسی ان سائنٹسٹس نے، ہر کسی نے بہت ہی اچھا کام کیا، لیکن اس میں جو نمایاں کام جو ہم نے دیکھا وہ وٹاکر جو ہے، اس کی کلاسیفیکیشن جو ہے، جو اس نے کلاسیفیکیشن پیش کی، اس کو جو پورا سپورٹ ملا، کیونکہ اس نے اس طرح سے کلاسیفیکیشن کی جس میں ہر کوئی اینیملز اور پلانٹس جو ہے اس کو اس طرح گروپس میں رکھا گیا کہ جو آسانی ہم خود بھی ڈھونڈ سکتے ہیں کلاسیفیکیشن میں اپنے گھرز میں وغیرہ، اپنے گھروں میں، اسی طرح کی ایزینس وٹاکر کی کلاسیفیکیشن میں ہم نے پائی۔ اور وٹاکر کی کلاسیفیکیشن کو پھر بھی تھوڑا بہت اس کو جو سپورٹ دیا وہ ہے کارل ویز نے، کیونکہ اس نے ایک دو گروپس اور اس میں ایڈ کیے، آرچ بیکٹیریا اور یو بیکٹیریا کا گروپ اس نے اس میں ایڈ کیا، اس سے اور مستحکم یہ کلاسیفیکیشن وجود میں آنے لگی۔ اور آخر کار جسے ہم فادر آف کلاسیفیکیشن کہتے ہیں، ٹیکزانومی بھی کہتے ہیں، وہ ہے کیرولس لینیس جو ہیں۔ اس نے ایک ایسا ماڈل پیش کیا جسے ہر شعبے میں، اگر آپ دیکھو گے، ایک تو کلاسیفیکیشن ہمیں باٹنی، زولوجی میں، اور اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ نے دیکھا ہوگا لائبریری اور انفارمیشن سائنس جو ہے وہاں بکس کو کلاسیفائی کرنی پڑتی ہے، تو وہاں پر بھی جو کیرولس لینیس کا جو ماڈل تھا وہ بہت ہی عام جو ہے وہاں پہ استعمال ہوتا ہے، اور اسے فادر آف ٹیکزانومی بھی کہا جاتا ہے، یعنی جو کلاسیفیکیشن کا اسی کا ایک ریلیٹڈ سبجیکٹ ہے، اسے ہم ٹیکزانومی کہتے ہیں، تو لینیس کو فادر آف ٹیکزانومی کہا جاتا ہے۔ ذرا لینیس کو ایک سائڈ میں چھوڑ کے ہم وٹاکر جو ہے، وٹاکر نے جو ماڈل پیش کیا کلاسیفیکیشن کا، اس نے جتنے بھی لیونگ تھنگس تھے اس نے اسے کنگڈمز میں ان کو گروپ کیا، الگ الگ کنگڈم اس نے بنائی آل لیونگ تھنگس کے۔ لیونگ تھنگس میں اینیملز ہیں، پلانٹس ہیں، یعنی ایسے بھی لیونگ تھنگس، بہت سارے لیونگ تھنگس ہیں جو ملٹی سیلولر ہوتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے ہیں جو یونی سیلولر ہیں، وہ شاید ہماری آنکھوں سے اوجل ہی رہتے ہیں، لیکن ان کی جو تعداد ہے وہ اتنی ہے کہ جسے ہم جو کاؤنٹ لیس ہے، تو اس کلاسیفیکیشن میں ان کو بھی دھیان میں رکھا گیا۔ تو براڈلی ہم دیکھتے ہیں، براڈلی جو ہے وٹاکر نے آل لیونگ تھنگس کو 5 کنگڈمز میں کلاسیفائی کیا ہے: کنگڈم مونیرا، کنگڈم پروٹسٹا، کنگڈم فنجی، کنگڈم پلانٹی اینڈ کنگڈم انیمیلیا۔ یہ 5 کنگڈمس ہے جس میں بٹھا کر وہ، پر اسی کے سپورٹ میں پھر کارل ویز نے ایک اور جو اس میں کنگڈم تھا اس کو ڈیوائڈ کیا، یو بیکٹیریا، آرچ بیکٹیریا میں بھی، اور اسی طرح دھیرے دھیرے یہ کلاسیفیکیشن سسٹم جو ہے یہ ڈیولپ ہوتا گیا، اور اسے آج بھی وائڈلی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ جو ہمارا کل کا لیکچر ہوگا تو اس میں ہم جو یہ کنگڈمز ہے ان کو ہم ڈسکس کریں گے، ان کے بارے میں پڑھیں گے کہ کس کنگڈم میں جو وٹاکر ہے اس نے کن کن لیونگ تھنگس کو رکھا، اور اس میں جو ایڈیشنز ساتھ میں ہوئی ہے یا کچھ ڈیلیشنز بھی اگر ہوئی ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کریں گے۔ تو انشاءاللہ کل کے ہمارے لیکچر میں ہم اسے جو ہے وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کریں گے۔
شکریہ آپ لوگوں کا.